तमाम आशिकाने मीलाद को ईद मीलादुन्नबी मुबारक हो। जब के सरकार तशरीफ लाने लगे, हूरो गिलमा भी खुशियां मनाने लगे। हर तरफ नूर की रोशनी छा गई, मुस्तफा क्या मिले जिंदगी मिल गई। मेरा सवाल ये है, जो हम नालैन पाक पहनते हैं सर पे या कपड़ों पर, क्या इससे सवाब मिलता है? ये नक्शे नाले पाक है, तो अगर इस निस्बत से कोई ताज़ीमन एहतरामन उसूल बरकत के लिए लगाएगा, रज़ा इलाही के लिए, तो बेशक वो सवाब का हकदार है। ये ज़ुल्मत से कह दो कि तेरे उठा दे, कि हैं हर तरफ अब उजाले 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 उजाले। को हक ने सिराजो मुनीरा, मेरे घर हो नूरे खुदा गए हैं। एक तरफ तो मैं इस बात के बारे में कुड़ू कि इन गैर मुस्लिमों गुस्ताखों ने मेरे मुस्तफ़ा करीम के गुस्ताखाना खाके बनाए, और दूसरी तरफ मेरे ही घर की टीवी की स्क्रीन के ऊपर इन गैर मुस्लिमों की फिल्में, ड्रामे, गाने बाजे चलेंगे। ये कैसा इश्क रसूल है? अपने टीवी की स्क्रीन पर गुनाहों का, गैर मुस्लिमों की चीजों का अमली बायकॉट करो ना। इनका तर्ज तालीम, इनका अंदाज़ जिंदगी हमारी जिंदगियों का हिस्सा बनता चला जा रहा है। इसको अपनी जिंदगी से निकालना है, इसका अमली बायकॉट करना है। तुम भी करके उनका चर्चा अपने दिल चमकाओ, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, अच्छों में अच्छा नबी का झंडा, सुथरों में सुथरा नबी का झंडा, घर घर में लहरा पुकारो या रसूल अल्लाह। हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब पहली बार मुस्तफ़ा करीम को झूले में देखा था ना, उसी वक्त कुर्बान हो गई थी। आमीना तुझको मुबारक शाह का मिलाद हो, तेरा आंगन नूर बन के घर घर सब नूर गए। जो देखता था फिदा हो जाता था, कोई देखता था तो देखकर कलीमा पढ़ लेता था। क्या चेहरा मुबारक अल्लाह ने नसीब किया। ये बदबख्त मेरे आका के कार्टून बनाते हैं, बदबख्त गुस्ताख। अरे तुम्हें क्या पता कि महबूब करीम को रब्बे करीम ने कितना हसीन और जमील बनाया था। मुख चंद बदर शाशानी है, मुख चंद बदर शाशानी है, माथे चमक दिलाट नूरानी है, माथे चमक दिलाट नूरानी है, काली जुल्फ से अख मस्तानी है, महमूद हिन मन भरिया सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। क्यों आज झूमे के सरकार आए, खुदा की खुदाई पे मुख्तार आए, खुदा की खुदाई पे मुख्तार आए। क्यों बारहवीं पे हमें प्यार आए, क्यों बारहवीं पे हमें प्यार आए। शादी रची हुई है
بجتے گے شادیاں نے شادی رچی ہوئی ہے بجتے گے شادیاں نے دولہا بنا وہ دولہا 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 صبح شب ولادت چھڑے آمنہ دے لا ودا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے پارا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا مرحبا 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 مکی مدنی مجھ کو یا کی دولت نظر چاہیے شاہ سر کی میٹھی نظر چاہیے کر وہ پر پائے تار کیا چاہیے بول کیا چاہیے مانگ کیا چاہیے میں کہوں مدینے کا غم چاہیے مرحبا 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 آقا کی آمد مرحبا مولا کی آمد مرحبا خواجہ کی آمد مرحبا بابا کی آمد مرحبا خانہ کی آمد مرحبا خانہ کی آمد مرحبا خانہ کی آمد مرحبا مکی کی آمد مدنی کی آمد مرحبا عربی کی آمد مرحبا فرشی کی آمد مرحبا آسامی کی آمد مرحبا عربی کی آمد مرحبا مقبول کی آمد مرحبا یا مصطفیٰ مرحبا یا مصطفیٰ مولود کی گھڑی ہے چلو آمینہ کے گھر پر چلو آمینہ کے گھر پر اے خلد کی بہاروں سرکار آ رہے جو مانگنا ہے مانگو جو لینا ہے سو لے لو جو لینا ہے سو لے لو دنیا کے تاجداروں سرکار آ رہے سارے گناہ گارا سارے گناہ گارا سارے گناہ گارا دی اج عید ہو گئے بخشش کراوڑ نبیاں دے سرزار بخشش کا ساماں آ گئی صبح بہار آ گئی صبح بہار رحمتوں سے بھر ہوتا یا نبی سلام الہ العالمین ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرما یا اللہ مسلمانان عالم پر رحم فرما یا اللہ کرونا وائرس کی وبا ختم ہو جائے دنیا سے نیست و نابود ہو جائے دیگر آفات و بلیات سے بھی امت کی حفاظت ہو الہ العالمین امت خوشحال ہو یا اللہ کفار کا غلبہ ختم ہو تمام عاشقان رسول کو صبح بہار مبارک ہو أكبر الله أكبر نور والے نبی آ گئے مرحبا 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 روشنی دین فطرت کی لائی گئی روشنی